बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। हम भी माशाल्लाह से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सब ठीक ठाक हैं। बस डेली रूटीन एक चल रही है, जैसे कि मैं क्या बनाती हूँ, कहीं जाना हो बस मैं आप सबसे शेयर करती हूँ। तो बस ये मैं दिखा रही थी कि आज मैंने बनाने हैं करेले। 2 दिन पहले के मैंने मंगवाए हुए थे। मैं दिखा रही थी कि ना बीच में कुछ करेले ख़राब निकल गए, बस फिर थोड़े से रह गए थे जो मैंने काट लिए। पहले मैंने सोचा था कि भर के बनाऊंगी करेले, लेकिन वो भरे हुए करेले तो इसलिए नहीं बना सकी ना, फिर थोड़े से रह गए थे। फिर मैंने कहा इस पे अब मैं क्या मेहनत करूँ, थोड़े से करेले हैं, आधे तो ख़राब निकल गए हैं। तो खैर जी, फिर ये मैंने करेले शरेले काट लिए थे। फिर मैंने बनाया नाश्ता बच्चों का, खुद का बस हम लोगों ने नाश्ता करना था। तो वो फिर मैंने कहा चलो सब्ज़ी भी साथ में काट लूँ। उधर मैंने जिसने ब्रेड अंडा खाना था उनके लिए ब्रेड अंडा, कुछ के लिए मैंने पराठे शराठे बनाए। बस फिर नाश्ता कर के फिर मैंने बनाई चाय। फिर यहाँ मैंने थोड़ी थोड़ी, अब धूप भी ज़रा ना अच्छी लगती है, तो बस मैंने कहा चलो यहीं बैठ के ना बाहर टेबल पे ही, बाहरी बरामदे में हमने टेबल और चेयर्स रखी हुई हैं, वहीं पे नाश्ता नुश्ता कर लेते हैं। सामने किचन है तो बस किचन से नाश्ता निकालती हूँ, टेबल पे रख देती हूँ। जब बहुत ज़्यादा गर्मी थी तब तो अंदर ही करते थे, क्योंकि ज़ाहिर है बच्चे हैं आजकल, एसी के बगैर कौन रहता है, तो अंदर ही मैं फिर ले जाती होती थी नाश्ता। लेकिन आजकल थोड़ी सी धूप भी ज़रा अच्छी लगती है, तो बस फिर वहीं पे हम लोग ना नाश्ता वगैरह कर लेते हैं। हल्की हल्की धूप होती है, अच्छा लगता है। तो बस फिर मैंने अपने बेटे को भी वहीं बिठा लिया कैरी कॉट में डाल के, तो कि उसको भी चलो हल्की सी धूप लग जाएगी। तो बस फिर मैंने जी यहाँ पे दोपहर के खाने का इंतज़ाम किया। करेले मैंने काट तो लिए थे, बस मुझे अब मज़ा नहीं आया, ना ही फिर मेरा हांडी बनाने को भी ऐसे थोड़ी सी करेले, फिर मैंने प्याज ज़्यादा काट लिए और साथ में टमाटर भी काट लिए। बस मुझे मज़ा नहीं आ रहा था हांडी बनाने का, क्योंकि करेले बहुत ही कम रह गए थे। तो इतने ज़्यादा वो प्याज टमाटरों में ना, करेले ऐसे लग रहा था बस ना गुम हो गए हैं कहीं पे ना। तो खैर जी, बस फिर मैंने ज़रा बनानी तो हांडी तो बनानी थी, खैर वो तो डेली में एक बननी होती है। तो बस फिर मैंने यहाँ करेले फ्राई करने के लिए रखे, हल्का सा ऑयल डाल के। फिर मैंने कहा उसी में मैं जो अलग बर्तन में डालूँ तो ऑयल अलहदा से फ्राई करूँ, इसी में पहले फ्राई कर लेती हूँ, फिर मैं इसी में ना प्याज और टमाटर डाल के ना मसाला बना लूँगी। लेकिन खैर बस मैंने बनाया तो था, मुझे बिल्कुल भी इस हांडी का ना मज़ा नहीं आया था। खाने में भी मज़े के थे, मेरे करेले कभी भी कड़वे नहीं होते। तो बस अच्छा नहीं लग रहा था। ये देखे ना, मैंने कितने सारे ना टमाटर और प्याज डाल दिए, तो मैंने इकट्ठे ही फिर डाल दी। मुझे ना अच्छे नहीं लग रहे थे। एक तो मैंने फिर जाना था अपने हस्बैंड के साथ, उनकी ना आँख, रात को सो के उठे तो उनकी आँख रेड हो गई थी। तो बस फिर मैंने उनके साथ डॉक्टर के जाना था, मैंने ना वैसे ही रख के चली गई। प्याज डाल के ना हांडी में मैं फिर चली गई थी। वापस आके फिर मैंने हांडी बनाई। मैं फिर बस कोई वीडियो भी नहीं शूट कर सकी, तो मैं बस ये दिखा रही थी कि मैं हांडी तकरीबन तैयार हो गई थी। मैंने कोई मसाले शसाले डालते हुए नहीं दिखाया, ना ही मैंने कोई क्लिप बनाया। तो खैर जी, बस फिर मैं यहाँ पे साथ साथ समेट रही थी। बस वो फिर दिमाग इधर उधर उलझ जाए ना, तो फिर बड़ा ही ना ऐसा लगता है काम ख़राब हो रहे हैं। फिर मैंने यहाँ पे बर्तन शर्तन भी सारे समेट लिए थे। मैं बस, मुझे आदत है कि बस साथ के साथ बर्तन समेट लेती हूँ। ये छोटी सी जो देगची सी है ना, इसमें मैं ना दही शही बनाती होती हूँ। तो इसमें दही पड़ा था, वो ख़त्म हो गया था वो, क्योंकि मैंने करेलों में डाल दिया था। एंड में दम लगाने के लिए ना, मैं करेलों में जो दही में हल्का सा पानी डाल के ना लस्सी सी बना के डालती होती हूँ, उससे बड़ा अच्छा फिर दम पे लगा देती हूँ, वो बड़ा ही अच्छा टेस्ट आता है। तो बस वो फिर देगची भी फारिग हो गई थी, दही नहीं ख़त्म हो गया था। तो फिर मैंने कहा इसको दोबारा से बना लूँगी। तो बस ये फिर मैं दिखा रही थी कि हमारे नेबर से आए थे गन्ने, किस किस को पसंद है। बस अब ना ऐसा लगता है दांत भी हमारे इजाज़त नहीं देते कि हम ना गन्ने शन्ने खाएं। फिर मैंने कहा अच्छा चलो, यहीं पे मैं रख दिए। तो फिर ये अगले दिन का बस मेरा आगाज़ हो गया था कि मैं ना रात को फीडर सारे धो के रख लेती हूँ अपने पास। सुबह उठ के मैं दोबारा से वो वॉश करके रखती हूँ, टोकरी में अंदर रख लेती हूँ। फिर जब भी मेरे बेटे ने दूध पीना, फिर मैं उसको वहीं पे बना देती हूँ। ज़रा फीडर धुले होते हैं ना, फिर आसानी से वहीं पे उठा के बंदा, केटल से मैं पानी गर्म करती हूँ, बना देती हूँ। तो बस ये सुबह सुबह का, अगले दिन के सुबह का आगाज़ था। मैंने 2 दिन का व्लॉग इकट्ठा करके बस मैंने अपलोड किया, क्योंकि बस ना टाइम ही नहीं मिला है। तो ना थोड़ी सी परेशानी भी थी, हस्बैंड की आँख ना रेड हो गई थी ना, जो उससे मुझे भी बड़ी ना दिल से परेशानी हो रही थी।
मैंने कहा डॉक्टर को चेक करा लेते हैं। तो बस फिर मैं व्लॉग ही नहीं कोई अपलोड कर सकी। फिर मैं अगले दिन मैंने रात को ना दाल भिगो के रख दी थी, कबाब बनाने थे, इस वजह से फिर ये मैं ना मुर्गियाँ लेती हूँ ना, जब भी कोई मुर्गी लेती हूँ पूरी लेती हूँ, उसमें ना ज़िंदा मुर्गी कटवा के ना उसको फिर वो पूरी ले लेती हूँ। तो बस उसकी फिर जो लेग पीस होते हैं ना वो रख देती हूँ, क्योंकि लेग पीस आमतौर पे ना हम लोग या बच्चे बहुत कम खाते हैं किसी भी हांडी में, या कोई चिकन में वो सॉरी चिकन बिरयानी पुलाव किसी में भी ना लेग पीस वाले ना खाए नहीं जाते। फिर मैं ये रख देती हूँ, इस इनको मैं कबाब वगैरह में डाल देती हूँ, या कोई यखनी बनानी हो या कोई चीज़ बनानी हो ना, जैसे कोई पास्ता वगैरह के लिए चिकन चाहिए हो तो मैं उसमें छोटा छोटा करके डाल देती हूँ। तो ऐसे ही बस ये 6 मुर्गी की टांगें इकट्ठी हुई पड़ी थी, तो मैंने कहा चलो इसको दाल में डाल के ना पहले ये बना देती हूँ। और इसका ना बनाना मतलब इसकी ना हड्डियाँ बीच में नहीं आती ना लेग पीस में, तो बड़ी आसानी से ये लेग पीस फिर कबाब बन जाते हैं अगर इनको कूट के हम बनाएं ना। तो बस फिर जी ये एक साइड पे मैंने रखी थी सुबह सुबह की हमारी चाय, हम सुबह उठ के पहले चाय पीते हैं, गैस भी थी, मैंने कहा चलो कबाब का मसाला रख देती हूँ, कबाब जब तक ये बनेगा, जब तक गैस है तब तक चलो ये पकता रहेगा। मैंने प्रेशर कुकर भी नहीं बंद किया था, क्योंकि दाल रात की भिगो के रखी हुई थी, वो जल्दी गल गई थी। तो मैंने कहा चलो ऐसे ही रख देती हूँ, कोई बात नहीं, गल जाएगा सारा दाल, और वो चिकन भी जल्दी हो जाता है। तो खैर साथ ही मैंने चाय भी रख दी थी सुबह की। सारे अभी बस कमरे में ही थे, कोई सो रहा था, कोई बैठा था, कोई उठ गया था, बस ऐसे ही है, बच्चे भी उठ जाते हैं टाइम से, मेरे बच्चे उठ जाते हैं, रात को जल्दी सोते हैं हम लोग, और मेरे बच्चे सुबह जल्दी टाइम से उठ जाते हैं। तो आजकल छुट्टियां हैं, थोड़ा बस 6 7 8 बज ही जाते हैं, वरना ना ऑलमोस्ट हम सुबह 6 बजे चाय पीते हैं। तो खैर ये मैं दिखा रही थी कि ना लहसुन मैंने फ्रीज़ किया हुआ था, फिर मैंने ओवन में थोड़ा सा उसको मेल्ट किया, क्योंकि वो बिल्कुल ही फ्रीज़ हुआ पड़ा था डब्बी के अंदर, निकल नहीं रहा था। फिर मैंने ओवन में थोड़ा गर्म करके उसको बाहर निकाला है, इसमें कबाब के मसाले में डाला है, साथ ही मैंने चिकन क्यूब्स आधी पड़ी हुई थी, आधी मैंने किसी चीज़ में डाली थी, और आधी पड़ी थी, मैंने कहा चलो ये ना कबाब के मसाले में डाल देते हैं, थोड़ा अच्छा टेस्ट आ जाएगा। तो खैर जी ये भी मैंने डाल दी, फिर सूखा धनिया, बस जो जो मसाले मेरे हाथ में लगते हैं ना फिर मैं डाल देती हूँ। कुछ के बस वीडियो क्लिप में आए हैं, कोई नहीं भी आए, मैंने ऐसे भी डाल दिए चाट मसाला भी डाल देती हूँ, सूखा धनिया, गरम मसाला, नमक, काली मिर्चें, जो भी बस मुझे मिले ना, ये मैं सूखा धनिया डाल रही थी, बस ऐसे ही है ना, जो भी मसाले मिलते हैं ना मैं डाल देती हूँ, इसलिए पता नहीं शायद इसलिए ज़्यादा अच्छा टेस्ट आ जाता है। लेकिन खैर जी फिर ये मैं मसाला वगैरह डाल के मैंने इसे प्रेशर कुकर को बंद भी नहीं किया था, ऐसे ही मैंने कहा चलो इस पे ना गल जाएगा, सारा हो जाएगा। तो फिर मेरी चाय भी तैयार हो गई थी, बच्चे भी उठ गए थे, मैंने कहा चलो चाय शाय पी लो, जिस किसी ने साथ में चाय के बिस्किट लेने हो, कोई कोई रस वगैरह ले लेते हैं, बस जिसने जो खाना हो वो खा लेते हैं। तो फिर नाश्ता थोड़ा लेट हो जाता है, क्योंकि बच्चे घर में होते हैं, वो भी लेट करते हैं, तो हम लोग भी फिर लेट ही बनाते हैं। तो आज तो वैसे ही मैं ये बना रही थी कबाब का मसाला, कबाब बना शामी कबाब बना के रखने थे, तो बस फिर ना ऐसे ही फिर मैंने बच्चों को ना सैंडविच बना दिए, मैंने कहा चलो आप लोग ना सैंडविच खा लो, और मैं बाद में अपने लिए जो बनाना होगा ना, मेरे हस्बैंड ने जब करना होगा फिर मैं अपना भी बना लूँगी, अभी मुझे भी भूख नहीं थी। तो खैर जी ये फिर मैंने चाय शाय बनाई, सब ने चाय शाय पीनी थी बच्चे भी, बस अभी भी गला थोड़ा सा ख़राब ही है, खांसी अभी भी है, ज़ाहिर खांसी तो आहिस्ता आहिस्ता जाती है, जब एक दफ़ा हो जाए तो खैर जी फिर ये मैं चाय चाय लेके जा रही थी, चाय बस जी। तो फिर हम लोगों ने सुबह सुबह की ये चाय पी है, उसके बाद फिर ज़रा नाश्ता करना था, वो भी थोड़ा लेट ही हो गया था। बस वो आज मेरे जो काम शुरू हुए, कभी किसी बच्चे का कोई काम, कभी किसी बच्चे का कोई काम, बस सारा दिन मेरा ना नाश्ता बनाने तक मेरा यही काम रहा। तो फिर मैंने कहा चलो अब मुझे थोड़ा सा टाइम दें बच्चे, ज़रा मैं जाके ना मसाला ये कबाब का मसाला जो है ना उसको कूट लूँ। मैंने लेग पीस निकाले अलहदा से, मैंने चिकन ये सारा दोरी में डाल के कूट के इसको रखा। तो बस ये मैं ना इसमें कंफ्यूजन मुझे ये हो गई कि हम लोग ना इसको कुंडी सोटा कहते होते थे, तो पता नहीं आप लोग क्या कहते हैं, हर किसी की अपनी ज़ुबान में कोई ना कोई डिफरेंट होते हैं लफ्ज़। तो बस फिर जब मैं अपने ससुराल में आई थी तो यहाँ पे सारे इसको दोरी डंडा कहते थे,
ہم لوگ کنڈی سوٹا کہتے تھے. تو بس خیر ہر علاقے کی اپنی ایک لینگویج میں کچھ ورڈز ہوتے ہیں جو ڈیفرنٹ ہوتے ہیں. تو خیر جی یہ پھر میں نا پیڑے شیڑے بنا رہی تھی بچوں کو. میں نے ایک سینڈوچ بنا کے دے دیے تھے. تو ظاہر ہے گھر میں بچے ہونا کسی کا کوئی کام ہوتا ہے کسی کا کوئی کام ہوتا ہے. ہر بچے کا اپنا کوئی لڑ رہا ہے کوئی ہنس رہا ہے کوئی کھیل رہا ہے کوئی کیا کر رہا ہے. بس یہ بچوں کی روٹین ہوتی ہے. تو آج کل ویسے ظاہر ہے آن لائن کلاسز بھی ہو رہی ہیں لیکن آن لائن کلاسز بچے بہت کم لیتے ہیں مشکل سے پڑھتے ہیں. تو بس پھر میں نے نا یہاں پہ پیڑے شیڑے بنائے. میں نے کہا میں اپنا اور اپنے ہسبینڈ کے لیے ناشتہ بنا لیتی. پھر میں نے سوچا کہ سالن تو بس پھر جی میں نے کہا چلو جی کباب کا مسالہ جو میں نے بنا کے رکھا ہے اسی کے میں پراٹھے بناتی ہوں. میں دیکھتی ہوں کہ نا کیسے بنتے ہیں. تو خیر جی میں کباب کا مسالہ تو بالکل ریڈی ہو گیا تھا. میں نے دال شال بھی کوٹ لی تھی. اس کا میں نے کوئی کلپ نہیں بنایا تھا ویڈیو ہی نہیں کوئی شوٹ کر سکی. بس جلدی میں ظاہر ہے یہی کوئی نہ کوئی کام ہوتا ہے کیونکہ آج بچے بھی بڑا تنگ کر رہے تھے پریشان کر رہے تھے. کسی نے کوئی مسئلہ کسی کو کوئی مسئلہ. گھر میں بچے ہونا اسکول نہ جائیں تو پھر سارا دن یہی بچوں کے کام ہوتے ہیں. تو خیر میں بھی بس جلدی میں کوئی بچہ موبائل لے کے بیٹھا ہے کوئی کارٹون دیکھ رہا ہے. بس پھر نا میں موبائل سے میں کوئی ویڈیو ہی نہیں شوٹ کر سکی کیونکہ میں نے دال شال بھی میں نے نا کنڈی یہ دوری میں ہی کوٹ لی تھی. تو وہ پہلے میں نے چکن کو الگ سے کوٹ لیا تھا کیونکہ وہ لیگ پیس تھے. میں نے اس کا چکن الگ کر کے نا میں نے اس کو پہلے کر لیا. تو اس کے بعد میں نے نا پہلے میں نے سوچا کہ اس کو نا میں کسی مشین میں یا چوپر وغیرہ میں کر لیتی ہوں لیکن بس مجھے وہ بھی مشکل لگ رہا تھا کیونکہ میں نے سارے برتن شرتن اکٹھے سمیٹنے ہوتے ہیں. پھر مجھے ایسا لگتا ہے کہ بہت زیادہ نا میس ہو جائے گا اگر میں نے مشینیں نکال کے شروع کر دیا نا کام تو جلدی ہو جاتا ہے لیکن وہ پھر دھونے والی چیزیں زیادہ ہو جاتی ہیں. بس پھر میں نے چوپر کا بھی کام نہیں لیا. میں نے وہیں سے دوری ڈنڈا اٹھایا اور اسی میں نے نا سارا کچھ پیس پوس کے کوٹ شوٹ کے رکھ دیے. یہ بلکہ مجھے زیادہ آسان لگتا ہے. حالانکہ مجھے یہ بھی مشکل لگ رہا تھا کہ اس سے مجھے تھوڑا ٹائم لگ جانا ہے. ظاہر ہے پھر میرا بیٹا ہے چھوٹا وہ بھی بہت ہی زیادہ آج تنگ کر رہا تھا رو رہا تھا. بس پھر مجھے نا پریشانی ہوتی ہے جب بھی بچے رو رہے ہو نا. یہ پھر میں دکھا رہی تھی کہ میں نے پورے توے جتنا ہی پراٹھا بنا دیا تھا. ظاہر پیڑے بڑے ہو گئے تھے تو وہ بس پھر پراٹھا بھی میرا نا توے جتنا ہی ہو گیا تھا کہ اچھا خاصا بڑا ہو گیا تھا. میں کہہ رہی تھی کہ نا 2 میں پراٹھے بنا لوں گی نا اگر کسی اور نے بھی کھانے ہوں گے نا کھا لیں گے کیونکہ یہ کافی بڑا پراٹھا تھا. تو خیر جی بھی میں نے پراٹھے شراٹھے بھی بنو کے ہم لوگوں نے کھانا شانا بھی کھایا. ناشتہ ہمارا کافی لیٹ ہو گیا تھا. مجھے تو بہت شدید بھوک بھی لگ رہی تھی. بس بچے ذرا اگر ٹائم دے دینا تو بندہ آرام سے بیٹھ کے کر لے ناشتہ. لیکن بس یہی نا کہ ناشتہ بھی لیٹ ہو گیا تو میں آلریڈی انسولین لگانی ہوتی ہے تو پھر اس سے مجھے اور زیادہ بھوک لگتی ہے تو پھر بہت ہی مشکل ہو جاتی ہے. تو خیر پھر میں نے انسولین تو نہیں لگائی تھی اسی لیے نہیں لگائی کہ جب میں ناشتہ کروں گی تبھی لگا لوں گی. تو خیر جی یہ میں دکھا رہی تھی کہ پراٹھا بہت ہی پیارا بہت ہی خوبصورت بنا تھا اور کھانے میں بھی بہت ہی ٹیسٹی تھا. ظاہر کباب کا مسالہ بیچ میں اس کے ایڈ کیا ہوا تھا. تو یہاں پہ میں یہ پراٹھا دکھا رہی تھی تو وہ آرام سے وہ نیچے گرا ہے. ایسی چھابیاں کس کس کو پسند ہے. مجھے بہت پسند ہے. میں نا جب بھی اپنے میکے جاتی ہوں اپنی امی کو ضرور کہتی ہوں. میری امی پھر نا گاؤں وغیرہ سے مجھے کہیں نہ کہیں سے منگوا دیتی ہیں یا امی کے پاس پڑی ہو نا مجھے دے دیتی ہیں. میرے پاس بہت ہی پیاری پیاری سی چھابیاں بھی پڑی ہوئی ہیں بس ان کو لیکن میں نا یوز نہیں اتنا کرتی کہ نا یہ والی جو میں نے یہ تو مجھے سمپل سی ہے نا یہ میں یوز کر لیتی ہوں. جو میرے پاس اچھی سی بنی ہوئی ہیں نا وہ میں کبھی آپ لوگوں کو دکھاؤں گی اگر میں نکالی تو میں ویڈیو میں بھی کبھی دکھاؤں گی کہ وہ کتنی پیاری ہیں. میں نے ان کو یوز نہیں کیا اور کچھ کو تو میں نے دیوار پہ ہی لٹکا دیا تھا. مجھے اتنی اچھی لگ رہی تھی تو میں نے کہا میں اس سے بہتر ہے کہ میں ان کو یوز کروں نا. وہ تھوڑی چمکیلی بھڑکیلی سی تھی. ایک مجھے تو بس جی میں نے جو چمکیلی بھڑکیلی سی تھی 1-2 نے تو مجھے وہ گفٹ بھی کسی نے کر دی تھی. بس ظاہر ہے پتہ نہیں ہر کسی کی اپنی ایک روایات ہوتی ہیں ہر کسی کی وہ چیزیں ہوتی ہیں. بس مجھے تو اچھی لگتی ہیں. میں کہیں بھی دیکھتی ہوں نا مجھے خریدنی بھی پڑے نا میں آرام سے پرچیز کر لیتی ہوں. مجھے بڑی اچھی لگتی ہیں جو بہت ایک دفعہ ہم لوگ گئے تھے کوئی مشہور کوئی جگہ ہے ہمارے قریبی کہیں نا ہم لوگ گئے گھومنے سیر سور کرنے گئے. وہاں پہ نا اسٹال لگے ہوئے تھے. وہاں سے بھی میں نے نا ایک چھابی خریدی تھی. وہ بھی میں آپ کو دکھاؤں گی. وہ پھر آ کے نا میں نے دیوار کے اوپر کیل لگا کے اس کے اوپر لٹکا دی تھی. اوپر میں نے تسبیح لٹکا دی. بہت ہی اچھی لگ رہی تھی. تو خیر جی بس ہر کسی کی اپنی پسند ہوتی ہے. مجھے یہ گاؤں میں جو چیزیں ہوتی ہیں گاؤں کے کلچر کی ہم لوگ بھی
ظاہر ہے گاؤں والے ہیں بس شہروں میں آ کے رہنے لگ گئے ہیں. ہمارے بھی گاؤں ہیں، میرے میکے والوں کا بھی، میکے کا بھی گاؤں ہے، میرے سسرال کا بھی ہے. تو بس اچھا لگتا ہے، ہم لوگ بھی گاؤں جاتے ہیں، ہمارا اپنا گاؤں ہے، ہم لوگ گاؤں جاتے ہیں تو سیر شیر کرنے چلے جاتے ہیں، بچے بھی خوش ہوتے ہیں. تو اور مجھے وہاں کی چیزیں بھی اچھی لگتی ہیں. تو بس جی یہ پھر میرا دوسرا پراٹھا بھی بن گیا تھا، اور میں دکھا رہی تھی کہ پراٹھے اتنے بڑے بڑے بن گئے تھے. پھر ہم لوگوں نے آرام سے بیٹھ کے ناشتہ کیا. بچوں نے بہت پریشان کیا. آج ناشتہ میرا کوئی 12 بجے کے قریب ہو گیا تھا. کباب کا مسالہ میں نے صبح سے تیار کیا ہوا تھا، جب ہم صبح کی چائے پی رہے تھے تب کا ہم نے بنا کے رکھا. اور پھر میں نے کہا چلو میں نا کباب بھی بنا لیتی ہوں ساتھ میں نا. ناشتہ تو میں نے کر لیا تھا، ساتھ ہی چلو چائے ایک طرف رکھی ہوئی ہے تو دوسری طرف چلو میں نا کباب بنا کے نا ان کو فریز کر دوں. ظاہر ہے ایک دفعہ ایک کام ہو جائے، ورنہ اس کباب کے مسالے نے سارا دن ایسے پڑے رہ جانا تھا اگر میں نے نہ کرتی. بچوں والی جو مائیں ہوتی ہیں نا ان کے ایسے ہی کام ہوتے ہیں. کبھی وہ ان کی ایک ٹانگ کچن میں ہوتی ہے، ایک ٹانگ کمرے میں ہوتی ہے، بچوں کے پاس ہوتی ہے. بس اس نے ہر طرح کے وہ کوئی نہ کوئی کام کرنے ہیں. یہ شکر ہے کہ میری ہیلپر آج کل آ رہی تھی، اس نے کوئی چھٹی نہیں کی، ورنہ تو بہت ہی مشکل ہو جاتا ہے اگر ہیلپر بھی چھٹی کر لی. یہ پھر میں نے ویڈیو بنائی بس تھوڑی سی، باقی میں نے سارے اپنے کباب فٹافٹ بنائے. کوئی چھوٹے کوئی بڑے جیسے بنے میں نے جلدی جلدی، کیونکہ ظاہر ہے بچوں نے تو کھانے تو وہ سینڈوچ میں ہی ہوتے ہیں. تو پھر میں نے نا بنا کے فریز ضرور کر دیتی ہوں تاکہ بچوں کے لیے آسانی ہو جائے. پھر بس میں نے ادھر میری چائے بھی ریڈی ہو گئی تھی، پھر میں نے اور میرے ہسبینڈ نے بیٹھ کے چائے شائے پی. تو بس آپ لوگوں سے یہی گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. اچھی لگے ویڈیو تو شیئر بھی کر دیجیے گا. اور شیئر تو خیر میرا خیال ہے کہ کوئی بھی نہیں کرتا ہونا، لیکن خیر پھر بھی ریکویسٹ ہے کہ بھی آپ لوگ میری ویڈیو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. مجھے بھی اچھا لگتا ہے، بس میں محنت کرتی ہوں. میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، میں ان کے ساتھ جب یہ ویڈیو بناتی ہوں نا اور پھر مجھے ایڈٹ کرنا ہوتا ہے، پھر مجھے بڑا یہ تھوڑا سا نا ٹف. جو لوگ میرا چینل دیکھتے ہیں ان سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.